अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं वाही इन्फो टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंसान एक गौर व फिक्र करने वाली मखलूक है और इसी वजह से एक सवाल इसके जहन में ज़रूर आता है कि इस दुनिया पर ज़िंदगी कैसे वजूद में आई और इंसानों को पैदा करने, ज़मीन पर बसाने और सिर्फ इसे ही अक्ल छोड़ देने का क्या राज है। और इसी के जवाब के अंदर आज के मौजूदा यूरोपियन रिसर्चर्स ये कहते पाए जाते हैं कि इंसान बंदरों से वजूद में आया, यानी बंदरों से इवोल्यूशन का सफ़र तय करते हुए और अपने आप को माहौल के मुताबिक ढालते हुए ये इर्तिकाई मराहल तय करके आज का मौजूदा इंसान यानी होमो सेपियंस के अंदर तब्दील हो गया। लेकिन दोस्तों, इस थ्योरी के अंदर किस हद तक सच्चाई है और हमारी इस्लामी तालीमात के मुताबिक ये कितना सच है, चलिए इस वीडियो में आपको इसके बारे में तफसील से बताते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमें सबसे पहले इवोल्यूशन को समझना पड़ेगा कि ये आखिर है क्या। इवोल्यूशन के बारे में नज़रियात की इब्तिदा सबसे पहले फ्रांस के नेचुरलिस्ट जेन वेपर ने डाली, जिसने 1809 के अंदर अपनी एक मशहूर किताब फिलोसफिया ज़ूलॉजी के अंदर हासिल शुदा खसूसियात का अगली नस्ल में मुंतकिली का नज़रिया पेश किया। लेकिन इसका यह नज़रिया रिजेक्ट हो गया था, जिसके बाद 1859 में चार्ल्स डार्विन ने अपनी ये किताब ऑन द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ बाय मीन्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन में नज़रिया इर्तिका को पेश किया। और इसके इस नज़रिया के मुताबिक ज़मीन पर मौजूद तमाम मखलूक़ात, जिसमें हम इंसान, जानवर, माइक्रो ऑर्गेनिज्म और पेड़ पौधे शामिल हैं, ये सब इत्तफाक से वजूद में आ गए थे। ज़िंदगी की इब्तिदा पानी में से हुई, जहाँ कुछ मॉलिक्यूल्स के मिलाप से एक सादा सेल वजूद में आया और फिर इस सेल ने इवोल्यूशन का सफ़र तय करते हुए आगे जाकर जानवर, पौधे और इंसान बना दिए। मज़ीद इसका ये कहना था कि इवोल्यूशन एक बहुत ही सुस्त अमल है, यानी इसे हज़ारों या लाखों साल बाद ही देखा जा सकता है। अब दोस्तों, आपने डार्विन की सुस्त अमल वाली थ्योरी को ज़हन में रखते हुए ये सोचना है कि साइंसदानों के मुताबिक आज से तकरीबन 4.6 अरब साल पहले ज़िंदगी का आगाज़ होता है और तकरीबन 3.8 अरब साल पहले तमाम मखलूक़ात बनना शुरू होती हैं। यानी ज़िंदगी के आगाज़ से अगले 3.3 अरब साल तक ज़मीन पर मौजूद ज़िंदगी सिर्फ एक सेल वाले जानदारों और एल्गी पर मुश्तमिल होती है। और ये दौर, जो कि 3.3 अरब साल जितना लंबा है, प्री कैम्ब्रियन दौर कहलाता है। और आज से 530 मिलियन साल पहले अचानक से फॉसिल रिकॉर्ड के अंदर आज के तमाम जानवरों के नुमाइंदों के फॉसिल मिलना शुरू हो जाते हैं। अब डार्विन की थ्योरी को सामने रखते हुए सोचें तो इतने कम वक्त के अंदर इतने ज़्यादा जानदारों का पैदा हो जाना डार्विन के सुस्त एवोल्यूशन के नज़रिया पर सवाली निशान है। दोस्तों, डार्विन के मुताबिक जानदार अपनी नस्ल को ज़मीन से ख़त्म होने से बचाने के लिए खुद को माहौल के मुताबिक तब्दील कर लेते हैं। जैसे कि कहा जाता है कि कुछ आबी जानवर करोड़ों साल पहले ज़मीनी जानवर थे और फिर जब ज़मीन के मुश्किल हालात से खुद को बचाने के लिए इन्हें पानी के अंदर रहना पड़ा तो इनके पाँव गायब हो गए और वो मछली की शक्ल इख्तियार कर गए। इसी तरह जब मछली को ज़मीन पर ज़िंदगी गुजारना पड़ी तो इनके पाँव निकल आए और इनकी शक्ल पहले छिपकली और मगरमच्छ, फिर बाद में बाकी तमाम जानवरों जैसी हो गई। यानी खुद को ख़त्म होने से बचाने के लिए इनकी फितरत तब्दील होती गई। इसी तरह से इस थ्योरी के हामी ये कहते पाए जाते हैं कि इंसान बिन मानस यानी बंदरों की नस्ल से था, जो कि अपने माहौल की वजह से तब्दील होकर आज के मौजूदा इंसान में बदल गया। इसी तरह इंसानों की भी कई नस्लें एक ही वक्त के अंदर ज़मीन के मुख्तलिफ कोनों में मौजूद थी, जैसे कि होमो हैबिलिस, जो कि आज से 10 लाख साल पहले ज़मीन पर मौजूद थे और ये हाइट के अंदर इंसानों से भी छोटे थे, जो कि अफ्रीका के रीजन के अंदर रहने के लिए खुद को ढाल चुके थे। इसके अलावा और भी बहुत सारी नस्लें जैसे कि होमो इरेक्टस, होमो एंसेस्टर, होमो रडल्फिनेसिस, होमो फ्लोरिसेंसिस और होमो नेंडरथाल्स मौजूद थे। लेकिन इनमें से एक ही नस्ल, जो कि होमो सेपियंस थी, सर्वाइव कर पाई, यानी आज का मौजूदा इंसान। और इसके अलावा जेनेटिक कोड यानी डीएनए के अंदर मौजूद इंफॉर्मेशन की मिसाल कंप्यूटर प्रोग्राम की बजाय बजाते खुद एक कंप्यूटर जैसी है, जो कि किसी और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के जरिए काम करता है। अब दोस्तों, यहाँ सोचने वाली बात यह है कि जेनेटिक कोड जो इसके अंदर पेचीदा है वो कहाँ से पैदा हो गया। क्या इसके अंदर पेचीदा तकलीफ का पैदा होना महज सिर्फ इत्तफाक था? और आज के दौर में हमारी साइंस के इस कदर जदीद हो जाने के बावजूद भी साइंसदान एक सादा मॉलिक्यूल से एक जिंदा सेल क्यों नहीं बना पाए। इसके अलावा सेल थ्योरी के मुताबिक एक सेल पहले से मौजूद सेल से ही वजूद में आ सकता है, ना कि इसके अलावा। लेकिन फिर भी कुछ सादा और बेशऊर लोग अहादीस और कुरान के जरिए इस नज़रिए को साबित करने की कोशिश करते हैं। इन लोगों के मुताबिक इंसान बंदर नुमा किसी मखलूक से मुसलसल इवोल्यूशन के जरिए पैदा हो गया और फिर अल्लाह पाक ने इनमें से किसी एक इंसान को चुनकर इसके अंदर रूह फूंक दी, जिससे इसको शऊर हासिल हो गया। लेकिन दोस्तों, ये अकीदा कुरान और अहादीस के बिल्कुल खिलाफ है, जिसकी मिसाल ऐसे दी जा सकती है कि कुरान मजीद में जगह जगह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी से तख्लीक, इनका जन्नत में ठहरना
اور پھر زمین پر اتارے جانے کا واضح طور پر ذکر موجود ہے۔ اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بنا باپ کی پیدائش کو حضرت آدم علیہ السلام کی مثال بیان کر کے کہا گیا ہے، جنہیں بنا ماں باپ کے پیدا کیا گیا۔ یعنی یہ تمام قرآنی آیات اس بات کو ثابت کرتی ہیں کہ انسان کو تخلیق کیا گیا، نہ کہ یہ ارتقاء کے ذریعے وجود میں آیا۔ تو دوستوں، آخر حقیقت ہے کیا؟ لوگوں کو اس نظریے کے ذریعے کتنا بڑا دھوکہ دیا جا رہا ہے، اس کے بارے میں زیادہ تر لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ کیسے خدا کی حقیقت کو نہ ماننے والے اس دنیا و کائنات کو محض ایک قدرتی عمل ثابت کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ یہاں تک کہ ان کی اس تھیوری کو ہمارے بیچ موجود عقل و شعور رکھنے والے لوگ بھی حقیقت تصور کر کے ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چلے اگر مان بھی لیتے ہیں کہ انسان مسلسل ایولیوشن کے ذریعے بندروں سے انسان بنا، تو پھر آخر ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی انسان ہی کیوں ہے؟ یہ کسی اور مخلوق کے اندر کیوں نہیں بدل گیا؟ اور ہمارے پاس انسانوں کی ہزاروں سال کی ہسٹری موجود ہے کہ اس وقت بھی انسان ہی تھے۔ لیکن اگر ایولیوشن کو انسان کے ظاہری خد و خال کے طور پر مان لیا جائے تو یہ پھر بھی ٹھیک ہے۔ جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام کا قد مبارک تقریباً 90 فیٹ تھا، جو کہ کم ہوتا ہوتا آج کی موجودہ انسانی ہائٹ کے اندر تبدیل ہو گیا، اور اسی طرح دنیا کے مختلف ریجنز میں رہنے والے لوگوں کے بالوں، آنکھوں اور جلد کا رنگ اس خطے کے ماحول کے مطابق بدلنے لگا، جو کہ ظاہری بدلاؤ ہے، لیکن ان کے ڈی این اے کے اندر کوئی بدلاؤ نہیں ہوا۔ اور اس طرح ڈارون کی اس تھیوری کی یہاں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ جہاں انسانوں کی ہڈیوں کے ڈھانچے ملنے کی بات ہے، ذرا اس پر بھی غور کرتے ہیں۔ 2019 کے اندر نیچر میگزین کے اندر ایک آرٹیکل پبلش کیا گیا جس میں 2 فوسل کھوپڑیوں کو دکھایا گیا۔ ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ یونان کی غار سے دریافت ہوئی ہیں۔ ان ٹوٹی پھوٹی ہڈیوں کو کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنی اصل حالت کے اندر لانے کی بھرپور کوشش کی گئی، اور رزلٹ یہ نکلا کہ یہ ہومو سیپینس کے فوسلز ہیں، یعنی انسانوں کے آباء و اجداد کے۔ ان کی یورینیم ڈیٹنگ سے یہ پتہ چلا کہ یہ فوسل 2 لاکھ سال پرانے ہیں، لہٰذا ثابت ہوا کہ آج سے 2 لاکھ سال پہلے ہومو سیپینس یورپ کے اندر موجود تھے۔ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے خود سے ان کو تیار کر لیا گیا اور ان کی اصل عمر بھی پتہ چل گئی، تو اب اس میں شک کی کیا گنجائش ہے؟ لیکن دوستوں ٹھہریے، وارن شورٹ جو کہ یورینیم ڈیٹنگ کے ماہر ہیں، ان کے مطابق ان 2 کھوپڑیوں کو جب یورینیم ڈیٹنگ سے ٹچ کیا گیا تو ان کی عمر 3 لاکھ سال سے زیادہ نکلتی ہے اور 4 لاکھ سال سے کم، اس لیے ان کی اصل عمر کا اندازہ لگا پانا بہت ہی مشکل کام ہے۔ تو اب سوچیں کہ ان کی کون سی عمر ٹھیک رہے گی، 3 لاکھ سال والی، 4 لاکھ سال والی یا درمیان والی؟ یہ تو اب ان ریسرچرز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کو جو بھی عمر پسند آئے وہ اس کھوپڑی کے نام لگا دیں۔ ملنے والے انسانی فوسل کی عمر کتنی ایکوریٹ ہوتی ہے، آپ اسی سے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مگر پھر بھی ان سائنسدانوں کے مطابق ڈارون کا نظریہ ارتقاء ایک ناقابل ترتیب سچائی ہے، کیونکہ ارتقاء تو پہلے سے ہی ثابت ہے اور اب صرف ثبوت ڈھونڈنے باقی ہیں۔ اور اسے ثابت کیوں کروایا جا رہا ہے؟ یہ تو بالکل واضح ہے کہ لوگوں کا خدا اور اس کی قدرت پر ایمان کمزور کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ جن ڈھانچوں کو دکھا دکھا کر انسانوں کی مختلف نسلیں ثابت کی جا رہی ہیں، وہ در حقیقت انسانوں کی مختلف نسلیں نہیں بلکہ بذات خود انسانی تھے۔ مزید یہ کہ یہ آپس میں جنسی ملاپ کی صلاحیت بھی رکھتے تھے۔ ان کے چہرے پر بال دکھائے جا رہے ہیں، حالانکہ دوستوں میں آپ کو بتاؤں کہ بال تو فوسل ریکارڈ کے اندر محفوظ ہی نہیں ہوتے۔ اس کے علاوہ انسانوں کی اور بھی کئی نسلیں دریافت ہونا باقی ہیں، جیسے کہ قوم عاد کا ذکر قرآن مجید کے اندر موجود ہے، جو بہت ہی بڑے قد اور بھاری جسامت کے مالک تھے، جن کے فوسل بھی مل چکے ہیں۔ تو کیا یہ بھی انسانوں کی ارتقائی شکل ہے؟ کیونکہ ہزاروں سال پہلے اپنے بڑے قد اور جسامت کے باوجود بھی وہ ہم جیسے انسان ہی تھے۔ اس لیے ہر سنی سنائی بات پر یقین کرنے سے بہتر یہی ہے کہ آپ غور و فکر کریں اور اس کی حقیقت جاننے کی کوشش کریں، بجائے ان سادہ اور بے شعور لوگوں کے جو ہر سنی سنائی بات پر یقین کر کے اس کو آگے پھیلانا شروع کر دیتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ میں آپ سے ملوں گا ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔